अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। रियासत में बल्दियाती इंतखाबात से एन कबल तेलंगाना हाई कोर्ट ने मुतनाज़िया जिहाद रैली को दे दी इजाज़त। हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात के एन करीब शहर के दरीना पुरअमन माहौल को मुतासिर करने की कोशिशों पर तशवीश जाहिर की जा रही है। इस सिलसिले में अब तवज्जो भाग्यनगर गणेश उत्सव समिति की जानिब मुजव्विदा अवामी रैली पर मरकूज हो गई है, जो 24 जनवरी को बालापुर गणेश चौक में धर्म रक्षा सभा मुनक्किद करने का इरादा रखती है। इस रैली को 21 जनवरी को तेलंगाना हाई कोर्ट की जानिब से इजाज़त मिलने के बाद मुंतज़िमीन ने ऐलान किया है कि ये इज्तिमा जागो भाग्यनगर चलो बालापुर के नारे के साथ मुनक्किद किया जाएगा। इससे कबल समिति ने एक अवामी मुहिम का ऐलान किया था, जिसमें हिंदू बरादरी से अपील की गई थी कि वो लव जिहाद, इकोनॉमिक जिहाद, ड्रग जिहाद, फूड जिहाद और लैंड जिहाद जैसे इस्लाहात के खिलाफ आवाज बुलंद करें। उन दावों पर अवामी सतह पर शदीद सवालात उठाए गए हैं और मुख्तलिफ हलकों ने उन्हें मुतनाज़िया करार दिया। रियासती हुकूमत की जानिब से एतराज़ात के बावजूद हाई कोर्ट ने रैली की इजाज़त दे दी, जिसके बाद तंजीम ने अदालती फैसले को हक की फतेह करार दिया। अदालती हुक्म के बाद जारी किए गए एक बयान में भाग्यनगर गणेश उत्सव समिति ने दावा किया है कि सिर्फ बालापुर इलाके में ही तकरीबन 8,000 रोहिंग्या गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं, जबकि ये इल्जाम भी लगाया गया है कि हुकूमत बांग्लादेशी शहरियों से मुतालिक आदाद और शुमार फराहम करने में नाकाम रही। तंजीम ने मजीद इल्जाम लगाया है कि बड़ी तादाद में रोहिंग्या और बांग्लादेशी तारिकीन वतन हैदराबाद में आबाद हो चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ जैसे जैसे म्युनिसिपल इंतखाबात करीब आ रहे हैं, सिविल सोसाइटी की जानिब से हैदराबाद की शहरियों से अपील की जा रही है कि वो तफरीका अंगेज बयानों से होशियार रहें और शहर की फिरक़ेवाराना हम आहंगी और अमन की रिवायत को बरकरार रखें। आने वाले दिनों में इंतजामिया की जानिब से सियासी और मजहबी इज्तिमात के दौरान अमन व कानून की सूरत हाल पर कड़ी नजर रखे जाने की तवक्को है। SSC मार्च साल 2026 के सालाना इम्तिहानात में शरीक होने वाले तलबा और तालिबात की बेहतर तैयारी और एतमाद के साथ इम्तिहान लिखने की गर्ज से हुकूमत तेलंगाना की जानिब से प्रैक्टिस इम्तिहानात का बाकायदा सिलसिला आज 22 जनवरी से शुरू हो गया है। इस मरहलेवार तैयारी के तहत पहला प्रैक्टिस पेपर, दूसरा प्रैक्टिस पेपर और इसके बाद प्री फाइनल इम्तिहान मुनक्किद किया जाएगा, ताकि तलबा को सालाना इम्तिहानात में किसी किस्म की दुश्वारी पेश न आए और वो मुकम्मल खुद एतमादी के साथ पर्चे तहरीर कर सकें। इसी सिलसिले में गवर्नमेंट हायर स्कूल दारुशिफा हैदराबाद में मुनक्किदा रहनुमाई प्रोग्राम से खिताब करते हुए मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी, चेयरमैन लैंग्वेज डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने तलबा और तालिबात को निहायत ही पुरखुलूस और दर्दमंदाना अंदाज में नसीहत की। उन्होंने कहा कि अब इम्तिहानात की कड़ी का सिलसिला शुरू हो चुका है, लिहाजा तलबा को चाहिए कि अपने तमाम तर तवज्जो सिर्फ और सिर्फ मुतालिया, मश्क और पेपरों की प्रैक्टिस पर मरकूज रखें। उन्होंने तलबा को तलकीन की कि वो गैर जरूरी दावतों, तकरीबात और वक्त दाय करने वाली सरगर्मियों से हद्दल इम्कान गुरेज करें और रोजाना बाकायदगी के साथ मुतालिया करें। उन्होंने कहा कि मेहनत के बगैर कामयाबी का तसव्वुर मुमकिन नहीं, मगर मेहनत के साथ नज़्म ज़ब्त और सेहत का ख्याल रखना भी बेहद जरूरी है। जिले के बियासीबाद के देही गांव में मंडल के आइनम गांव के करीब तेज रफ्तार मोटरसाइकिल नीचे गिरने पर नौजवान बुरी तरह से जख्मी हो गया। मुकामी अवाम ने हादसे में जख्मी हो जाने वाले नौजवान को कागजनगर के खानगी अस्पताल मुंतकिल किया। डॉक्टर ने हादसे में जख्मी हो जाए नौजवान की हालत तशवीशनाक बताई है। जनाब अब्दुल क़य्यूम सीनियर कांग्रेसी कायद इंचार्ज हल्का असम्बली कोरोटला नरसिंह राव ने खैर सगाली मुलाकात करते हुए मुजव्विज़ा मजलिस बल्दिया कोरोटला के इंतखाबात के ताल्लुक से मीटिंग की। बाद अज़ां जोआडी नरसिंह राव की शॉलपोशी करते हुए उन्हें तहनीत भी पेश की। कोरोटला टाउन के 19वें वार्ड से BIS पार्टी उम्मीदवार के तौर पर इंतखाबात में हिस्सा लेने का मौका देने की अपील करते हुए BIS पार्टी ऑफिस कोरोटला में डिस्ट्रिक्ट सदर BRS पार्टी जगतियाल के विद्यासागर, रुकन असेंबली कोरोटला के संजय, सदर मंडल BIS पार्टी राजेश, जनरल सेक्रेटरी कोरोटला टाउन के मनोहर की BIS पार्टी कायद के मधु की क़यादत में मोहम्मद मोहसिन की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई। हल्का असेंबली बांसवाड़ा वार्ड नंबर 19 के दौरे पर रुकन असेंबली पोचाराम फिवाज सेठी ने गौसे पाक के चले मुबारक की तरक्की के लिए सीनियर कांग्रेसी कायदीन मोहम्मद अजीम और साबिक ज़राई मार्केट कमेटी चेयरमैन गुरु विनय की नुमाइंदगी पर 3 लाख रुपये मंजूर किए। वार्ड नंबर 19 गोलीगोड़ा के मस्जिद के जिम्मेदार जनाब अहबाब और अजीम ने रुकन असेंबली की शालपोशी गुलपोशी की इस मौके पर एग्रो इंडस्ट्रीज के चेयरमैन के बालराज, शादी खाना चेयरमैन हाफिज अब्दुल वहाब और दूसरे मौजूद थे।
एलआईडी के मंडल लिंगमपेट अक़लियती अखावती स्कूल में आज MEO शौकत अली के हाथों नए तालीमी साल के कैलेंडर की रस्म इजराई अमल में लाई गई। इस मौके पर प्रिंसिपल वेंकट रामुलू ने कहा, अक़लियती अखावती स्कूल के हर साल नताइज 100% रहते हैं। यहाँ के तलबा जिले से रियासती सतह तक मुकाबलों में बेहतरीन मुजाहरा करते हैं। इस मौके पर कॉलेज प्रिंसिपल मधुसूदन राव, वहीद सिद्दीकी, फारूक, अब्दुल वहाब, रफ़ी, काशिफ, क़य्यूम, अरशद, नज़ीर अहमद और दूसरे मौजूद थे। बिचकुंडा उर्दू मीडियम स्कूल के जायद डोलेडिक्स तपाइयों के दूसरे स्कूल मुंतकिली के लिए जिले मोहतमा में तालीमात ने MEO बिचकुंडा को अहकाम जारी कर दिए। जिले मोहतमा में तालीमात के अहकाम के मुताबिक मंडल एजुकेशन ऑफिसर सिवास ने स्कूल के सदर मुदरिस के स्कूल में अम्मा आदर्श कमेटी सद औलिया तलबा की इजाज़त हासिल करने के गरज से इजलास मुनक़िद करने की हिदायत दी है और फिर इजलास भी मुनक़िद हुआ। लेकिन इजलास में GHS उर्दू मीडियम स्कूल की सद मुदरिस बिना ऑनलाइन रुख्सत की दरख्वास्त देने स्कूल से गैर हाजिर होगी। इस बात के औलिया तलबा ने मंडल एजुकेशन ऑफिसर सिवासिडी को DMO ने फौरन अब स्कूल का रुख करवाते अम्मा दर्शा कमेटी सदर औलिया तलबा की इजलास में शिरकत की। इजलास में स्कूल डोल्डिक्स तपाइयों की दूसरे स्कूल मुंतकिल के सिलसिले पर तबादला ख्याल किया गया। LRD रुकने असम्बली मदन मोहन ने म्यूनसिपल वार्ड नंबर 7 का दौरा करते हुए तरक्याती कामों का मुआयना किया और मुदीरात संगम को 5 लाख रुपये, ब्रह्मणा संगम, आर्या खसाब संगम, माहिगिरों की कम्युनिटी संगम को 3 लाख रुपये मंजूर किए। बाद अज़ां इंद्रम्मा मकानात की तामीरात का मुआयना करते हुए जल्द मुकम्मल करने का मशवरा दिया। इस मौके पर कांग्रेसी कायद प्रशांत गौड़, श्रीकांत, विनोद गौड़, तिरुपति, वेंकटेशम, शंकर, शेख गयासुद्दीन, सखावत अली, सैयद गफ्फार, उषा गौड़, स्वरप्पा और दूसरे मौजूद थे। सिलसिला की गंभीरावपेट में जनशक्ति के नाम पर लोगों को धमकियां देकर रकम वसूल करने वाले गैंग का पुलिस ने पर्दाफाश कर दिया। DSP नागेंद्र चाई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इस मामले में मुलविस गैंग के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए मुलजिमीन को गिरफ्तार करके अदालती रिमांड पर भेज दिया गया। मुलजिमीन के कब्जे से देसी साख्ता पिस्तौल, इजाफी मैगजीन और 8 राउंड बरामद किए गए। DSP ने वाज़ेह किया कि अवाम को धमकाने और गैर कानूनी सरगर्मी मुलविस अनासिर के खिलाफ किसी भी किस्म की नरमी नहीं की जाएगी। इस मौके पर सिरसिला रूरल CI मोगली, तिंगापल्ली SI उपेंद्रचारी और दूसरे पुलिस एहलकार मौजूद थे। रियासत में बल्दी इंतखाबात का एलामिया भी जारी नहीं हुआ, ताहम सियासी जमातों ने अपनी सरगर्मियां काफी तेज कर दी हैं। बल्दी वार्ड वसूल टिकट के लिए काफी दौड़ धूप नजर आ रही है। आज कांग्रेस पार्टी की मुबस्सिर चंद्रशेखर गौड़ की निर्मल आमद पर कई दावेदारों ने मुख्तलिफ वार्ड टिकट का ख्वाहिश का इजहार करते दरख्वास्त हवाले की। इस मौके पर निर्मल हल्का असेंबली कांग्रेस के इंचार्ज के श्री हरिराव भी मौजूद थे। बल्दी वार्ड नंबर 16 में से एक नौजवान मोहम्मद जीशान अहमद खान, जो अपने वार्ड में बिला लिहाज मजहब व मिल्लत शानदार शिनाख्त रखते हैं, वार्ड के नौजवान आइंदे इनको इस वार्ड से लड़ने की ख्वाहिश कर रहे हैं। आज पार्टी में मुबस्सिर चंद्रशेखर गौड़ से उन्होंने मुलाकात की और तय दरख्वास्त दी। इस वार्ड से मुकाबले के ख्वाहिशमंद में कांग्रेस की कारकर्दगी पर उन्हें भरपूर एतमाद है। इस मौके पर साबिक हुकुम बल्दिया वेनू ने वार्ड नंबर 37 से पार्टी टिकट के लिए तहरीर दरख्वास्त हवाले की। इस मौके पर साबिक सदरनशीन बल्दिया जी ईश्वर, साबिक सदरनशीन बल्दिया ए गणेश चक्रवर्ती मौजूद थे। जिले के बियासीबाद के सिरपुटोंग के वेंकटोपेट के करीब मुकामी सब इंस्पेक्टर सुरेश कुमार की जेर निगरानी में ट्रैफिक कवायद और ट्रैफिक कवानीन से मुताल्लिक तफसीली तौर पर आवाम को जानकारी फ्राहम की गई। इस मौके पर सब इंस्पेक्टर सुरेश कुमार ने कहा, हुकूमत और महकमे पुलिस के आला अहदेदारों की हिदायत के मुताबिक सिरपुटोंग मंडल के इलाकों में ट्रैफिक कवानीन के बारे में शोर बेदारी मुहिम चलाई जा रही है। जिले करीमनगर TS मेसा की जानिब से 2026 कैलेंडर और डायरी की रस्में इजराई अमल में लाई गई। इस मौके पर मेहमान खुसूसी डॉक्टर कोम्पली सत्यनारायणा, मुअज़्ज़िज़ रुकन असेंबली माना कुंडू और चेयरमैन EPCC SC सेल मौजूद थे, जिन्होंने कैलेंडर और डायरी का बाज़ाब्ता तौर पर रस्में इजरा अंजाम दिया। आंध्र प्रदेश के जिले कड़पा में 23 ता 25 जनवरी मुनक्किदा तबलीगी जमात के इज्तिमा के पेश नज़र आज दोपहर 3 बजे निजामाबाद रेलवे स्टेशन से खुसूसी ट्रेन रवाना की गई। निजामाबाद से तकरीबन 900 ता 1000 अफराद ने इस इज्तिमा में शिरकत के लिए रवाना हुए, जो तबलीगी जमात के जिले जिम्मेदार शेख साहब, खतीब, इमाम जामे मस्जिद व मुफ्ती सैयद अकबर और दूसरे भी मौजूद थे।
LRD रुकन असम्बली मदन मोहन को आज अपने दौरे के दौरान मस्जिद उस्मानिया कमेटी जिम्मेदार ने शॉल पोशी करते हुए तहनीत पेश की और मस्जिद इहाते में कमेटी हॉल की तामीरात के लिए नुमाइंदगी करने पर 5 लाख रुपए मंजूरी की ऑर्डर कॉपी हवाले की। इस मौके पर मोहम्मद जलाल, मोहम्मद लियाकत अली, शेख गयासुद्दीन, मोहम्मद मुकरम, सखावत अली, सैयद गफ्फार, शेख मुजीबुद्दीन, रफीक, अजहर खादरी, कैसर रजा, शहरियार और दूसरे मौजूद थे। जिले मंचियाल के चिन्नू टाउन CI की हैसियत से बंसी लाल ने चिन्नू पुलिस स्टेशन पहुंचकर अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया। इस मौके पर तमाम पुलिस अहलकारों ने मुबारकबादी पेश की और फूलों का गुलदस्ता पेश किया और एक तमन्नाओं का इजहार किया। CI बंसी लाल ने आवाम से अपील की गई, अमन की बरक़ाई के लिए आवाम का ताउन जरूरी है, आवाम की हिफाजत करना ही हमारा मकसद है। बोधन लॉयंस आई अस्पताल के फाउंडर चेयरमैन बसवेश्वर राव के मुताबिक आई अस्पताल से मुत्तसिल एक जन अस्पताल का क़याम अमल में लाया जा रहा है, जिसमें खानवी अस्पताल के मुमासिल तमाम असली सहूलतें दस्तियाब रहेंगी, जिनमें 2 MD फ्रेशनर्स और 3 ड्यूटी डॉक्टर्स खिदमत अंजाम देंगे। OP फीस सिर्फ 100 रुपये मुकर्रर की गई है। बसवेश्वर राव ने बताया कि 23 जनवरी को एडवाइजर गवर्नमेंट तेलंगाना और MLA बोधन सुदर्शन रेड्डी के हाथों लॉयंस जन अस्पताल का इफ्तिताह किया जाएगा। बोधन के एडापल्ली मंडल धोपल्ली गेट के करीब से गुजरने वाली निजामाबाद रोड पर बोधन पुलिस की जानिब से अराइव अलाइव महफूज सफर महफूज मंजिल बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। इस अवामी बेदारी प्रोग्राम में बहसियत मेहमान खुसूसी MLA सुदर्शन रेड्डी ने खिताब किया और कहा, ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करना जान बचाने का महफूज तरीका है। उन्होंने बढ़ते हुए सड़क हादसात पर तशवीश का भी इजहार किया। गुज़िश्ता माह बोधन के गवर्नमेंट अस्पताल के रूबरू वाक़े सोना चांदी की दुकानात में सरक़े की वारदात पेश आई थी। आज एक आखिरी मुजिम मुल्ला साहिब को गुज़िश्ता रात 12 बजे बोधन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस बोधन सिवास ने अपने ऑफिस में मीडिया से बताया कि सोना चांदी की दुकानात में सरक़े की वारदात अंजाम देने वाले 4 मुलजिमीन में से 2 मुजरिमीन तुक्कम सिंह और प्रेम सिंह को 12 जनवरी को ही गिरफ्तार कर लिया गया था। LRD में आज साबिक़ रुकन असम्बली सुरेंद्र ने BIS पार्टी नए साल के कैलेंडर डायरी की रस्म इजराई अंजाम दी। इस मौके पर तानाजी राव, जालिंदर रेड्डी, नरसिमुलु, श्रवण कुमार, M साइलू, अली पाशा, अफरोज, सोहेल और दूसरे मौजूद थे। नागर कर्नूल के BRS म्यूनसिपल काउंसलर्स व दीगर कायदीन पर मुश्तमिल एक बड़ी तादाद ने रुकन असम्बली डॉक्टर के राजेश रेड्डी और MLC के दामोदर रेड्डी से मुलाकात करते हुए कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। जिले के बियासियाबाद के कागजनगर म्यूनसिपल कमिश्नर की हैसियत से B तिरुपति ने आज कागजनगर म्यूनसिपल ऑफिस पहुंचकर ओहदे का जायजा हासिल कर लिया। LRD रुकन असम्बली मदन मोहन ने कल शाम म्यूनसिपल के वार्ड नंबर 3 का दौरा करते तरक्याती कामों का मुआयना किया। तमाम कामों को जल्द मुकम्मल करने ओहदेदारान को अहकाम दिए। इस मौके पर रुकन असम्बली का पार्टी कायद अब्दुल रफीक शेख मुजीब ने गुलपोशी करते इस्तकबाल किया। बादअज़ां मस्जिद करीमिया में बच्चों की दीनी तालीम के लिए कमरे जमात की तामीरात के लिए 3 रुपये मंजूर की ऑर्डर कॉपी हवाले की, जिस पर वार्ड के तमाम मुसलमानों ने इज़हार तशक्कुर किया। जिले के बियासियाबाद के सिरपुटौन के काजी मुफ्ती मोहम्मद रफीक कासमी जिले के बी और जिले मंचियाल के दीनी मदरसों में जेर तालीम हुफ़ाज़ और कराम ने राबिता मदारिस इस्लामिया के जेर एहतमाम राबिता मदा इस्लामिया के जेर एहतमाम जुमला 7 दीनी मदरसों के 110 तलबा कराम ने इज्तिमाई तौर पर इम्तिहान में शरीक हुए। इस मौके पर दीनी मदरसों के तलबा के इम्तिहानात का जायजा और निगरानी करने वालों में मुफ्ती मसूद कासमी, मुफ्ती मोहम्मद रफीक कासमी, मौलाना मुफ्ती अब्दुल समद कासमी, मौलाना हारून रशीद और दूसरे मौजूद थे। LRD साबिक़ रुकन असम्बली सुरेंद्र ने म्यूनसिपल इंतखाबात के पेश नज़र वार्ड नंबर 8 और 9 में दौरा किया। आवाम के घर घर जाकर कांग्रेस के बाकी इस्कीमात के कार्ड तकसीम किए और BIS हुकूमत के दौरान LRD में अंजाम दिए गए तरक्याती कामों का जिक्र किया। जश्न यौम जमहूरिया हिंद के मौके पर गवर्नमेंट हाई स्कूल मुलुक जिले मुलुक में आज से खेलों के मुकाबलों का आगाज हो गया, जिनका इफ्तिताह डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर मुलुक A सिद्धार्थ ने किया। इस मौके पर तलबा में जोश खरोश देखने में आया। तस्वीर में स्कूल के सदर मुदर्रिस के विनोद कुमार के अलावा असातिज़ा मोहम्मद खलील, मोहम्मद यासीन, आदि रेड्डी, वीरा नारायण, ममता और विजया मौजूद हैं। निजामाबाद कोमरपल्ली मंडल के इंडोर स्टेडियम में 69वें SGF बैनुल जिलाई सॉफ्ट बॉल अंडर 17 टूर्नामेंट का शानदार आगाज हुआ। मुकाबलों का इफ्तिताह साबिक़ वज़ीर रुकन असम्बली बालकुंडा प्रशांत रेड्डी ने किया।
نظام آباد میں بلدی انتخابات کی تیاریوں کے تحت ضلع کلکٹر ایرا ترپاٹھی نے ضلع ہیڈ کوارٹر میں واقع سرکاری پالی ٹیکنک کالج کا معائنہ کیا. ووٹوں کی گنتی، انتخابی سامان کی تقسیم اور بیلٹ باکسوں کی محفوظ نگہداشت کے انتظامات کا جائزہ لیا. اسکائی لائن انگلش دہلی کے اطمینان نے آج بعد دوپہر تلنگانہ کے ڈائریکٹر جنرل آف پولیس شیویندر ریڈی سے ان کے دفتر واقع حیدرآباد میں ملاقات کی. اس موقع پر ڈی جی پی نے اسکائی لائن انگلش دہلی کی جانب سے شائع کردہ سالانہ کیلنڈر کی باقاعدہ رسم اجرائی بھی انجام دی. نظام آباد حلقہ پارلیمنٹ حدود میں واقع مجلس بلدیہ کے تعلق سے گاندھی بھون میں منعقدہ اجلاس میں صدر پردیش کانگریس پارٹی مہیش کمار گوڑ، ریاستی وزیر اتم کمار ریڈی، رکن اسمبلی بودھن سنتوش ریڈی، محمد علی شبیر مشیر کے علاوہ انچارج حلقہ اسمبلی کوٹلہ کانگریس پارٹی جو آر ڈی نرسنگ گولکنڈہ قلعے کے احاطے میں واقع 450 سالہ قدیم اور تاریخی آبی ذخیرے کٹورا ہاؤس کی بحالی اور تحفظ کے لیے ہائیڈرا کی جانب سے مکمل تعاون فراہم کیا جائے گا. یہ بات ہائیڈرا کے کمشنر اے وی رنگناتھ نے کہی. انہوں نے اس امر پر مسرت کا اظہار کیا کہ نرمان این جی او نے اس قدیم ورثے کے تحفظ کے لیے عملی قدم اٹھایا ہے جو قابل تحسین اور حوصلہ افزا ہے. چہارشنبے کے روز کمشنر نے کٹورا ہاؤس کا میدانی سطح پر معائنہ کیا جو اس وقت مرکزی محکمہ آثار قدیمہ کی نگرانی میں ہے اور بحالی کے لیے درکار اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا. اس موقع پر نرمان این جی او کے نمائندے اور منصوبے کی نگران کلپنا رمیش کے ساتھ محکمہ آثار قدیمہ کے عہدیداروں نے کمشنر کو جاری اور مجودہ حفاظتی اقدامات سے آگاہ کیا. ان اقدامات میں تالاب میں کچرا ڈالنے سے روکنے کے لیے بلند آہنی باڑ کی تنصیب اور اطراف میں پیدل راستے کی ترقی شامل ہے. عہدیداروں نے کٹورا ہاؤس کی مؤثر بحالی اور دیرپا تحفظ کے لیے ہائیڈرا سے بھرپور تعاون کی درخواست کی، جس پر کمشنر نے یقین دہانی کرائی ہے کہ تاریخی آبی ذخیرے کے تحفظ اور سابقہ خوبصورتی کے بحالی کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کی جائے گی. دونوں تلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے عوام کے لیے ریلوے کی جانب سے خوشخبری سامنے آئی ہے. ساؤتھ سینٹرل ریلوے نے حیدرآباد کے چیلاپلی ریلوے اسٹیشن سے آندھرا پردیش اور تمل ناڈو کے راستے کیرلا کے شہر ترووننتپورم تک نئی امرت بھارت ایکسپریس چلانے کا اعلان کیا. یہ ٹرین جمعہ 23 جنوری سے اپنی خدمات کا آغاز کرے گی، جس سے عام اور متوسط طبقے کے مسافروں کو سفر کی بہترین سہولت میسر آئے گی. مرکزی حکومت کی جانب سے ملک بھر میں مرحلے وار شروع کی جانے والی امرت بھارت ایکسپریس سیریز کے تحت یہ نئی ٹرین ترووننتپورم اور چیلاپلی کے درمیان چلے گی. ابتدائی روز یعنی 23 جنوری کو یہ ٹرین صبح 10:45 پر ترووننتپورم سے روانہ ہوگی اور اگلے دن شام 4:30 بجے چیلاپلی پہنچے گی. اس ٹرین کی خاص بات اس کی بناوٹ اور سہولیات ہے. اس میں کل 8 سلیپر کوچز، 11 جنرل کوچز، ایک پینٹری کار اور 2 سیکنڈ کلاس کوچز شامل ہیں. ہائیڈرا یعنی کہ حیدرآباد ڈیزاسٹر رسپانس اینڈ ایسیٹس مانیٹرنگ اینڈ پروٹیکشن ایجنسی نے میرچل ملکاجگیری کی شامر پیٹ میں واقع فرینڈز کالونی میں ایک بڑی انہدامی کارروائی انجام دی. مقامی افراد کی شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے سی آئی ملیشور کی قیادت میں ایک ٹیم نے اس کمپاؤنڈ وال کو منہدم کر دیا جو گزشتہ تقریباً 3 دہائیوں سے 20 فٹ چوڑی عوامی سڑک پر غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی تھی. اس کارروائی کے نتیجے میں علاقے میں آمد و رفت کا راستہ مکمل طور پر بحال ہو گیا. ہائیڈرا حکام نے اس موقع پر سخت انتباہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری اراضیات اور سڑکوں پر کسی بھی قسم کے قبضے کو برداشت نہیں کیا جائے گا اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. حکام نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر قانونی تعمیرات کے بارے میں فوری رپورٹ کریں. مقامی افراد نے اس کارروائی کا خیر مقدم کیا. ان کا کہنا ہے کہ اس دیوار کے خاتمے سے ٹریفک کے دیرینہ مسائل حل ہو گئے ہیں اور علاقے میں نقل و حرکت آسان ہو گئی ہے. وزیر ٹرانسپورٹ و بی سی ویلفیئر پونم پربھاکر نے جمعرات کے روز کہا ہے کہ جی ایچ ایم سی کو ایک ہی ادارے کے طور پر برقرار رکھا جائے گا یا اسے 2 یا 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا. اس کا فیصلہ 10 فروری کے بعد کیا جائے گا. وزیر نے بتایا ہے کہ جی ایچ ایم سی کی منتخب باڈی کی مدت 10 فروری کو ختم ہو رہی ہے. اس کے بعد شہری نظم و نسق اور عوامی خدمات کی مکمل ذمہ داری میونسپل حکام کے سپرد ہو جائے گی. انہوں نے کہا ہے کہ فروری کے بعد جی ایچ ایم سی کو 2 یا 3 نئی میونسپل کارپوریشنز میں تقسیم کیے جانے کے امکانات ہیں. اگر 3 حصوں میں تقسیم کی گئی تو ممکنہ طور پر حیدرآباد، سائبرآباد اور ملکاجگیری کے نام سے نئی کارپوریشنز قائم کی جائیں گی. ذرائع کے مطابق نئے حیدرآباد کارپوریشن سب سے بڑی ہو سکتی ہے جس میں تقریباً 150 وارڈ شامل ہونے کا امکان ہے. یہ کارپوریشن شہر کے وسطی اور جنوبی علاقوں پر مشتمل ہوگی. ممکنہ طور پر جن علاقوں کو حیدرآباد کارپوریشن میں شامل کیا جا سکتا ہے ان میں تارناکہ، مشیرآباد، جوبلی ہلز، بنجارہ ہلز، خیرتآباد، جیاگوڑا، عطاپور، راجندر نگر، جلپلی، آدی بٹلہ اور شمس آباد شامل ہیں. سائبرآباد کارپوریشن میں شہر کے شمال مغربی اور شمالی علاقوں کے بیشتر حصے شامل ہو سکتے ہیں جبکہ کیسرا سے پیدا امبرپیٹ تک مشرقی علاقوں کو ملکاجگیری کارپوریشن کا
کا حصہ بنائے جانے کا امکان ہے۔ حکومت کی جانب سے اس مجوزہ تقسیم کو شہری نظم و نسق کو مزید مؤثر بنانے اور عوامی خدمات کی بہتر فراہمی کے تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ ریاست آندھرا پردیش میں خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا۔ آدھی رات کے وقت مسافروں سے بھری ایک خانگی ٹریولز کی بس ٹائر پھٹنے کے باعث بس بے قابو ہو گئی۔ بس ڈیوائیڈر کو عبور کرتے ہوئے سڑک کے دوسری جانب سامنے سے آ رہی ایک لوری سے ٹکرا گئی، جس کے بعد بس میں آگ لگ گئی۔ اس خوفناک حادثے میں 3 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے، جبکہ متعدد مسافرین زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق نلور سے 36 مسافروں کو لے کر حیدرآباد جا رہی RBCVR پرائیویٹ ٹریولز کی بس چہارشنبے کی شب 2 بجے کے بعد نندیال ضلع کے شری منڈل کے شری ویلمیٹ کے قریب حادثے کا شکار ہو گئی۔ ٹائر پھٹنے کے باعث بس ڈیوائیڈر پار کر کے سامنے سے آ رہی کنٹینر لوری سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں بس ڈرائیور کے علاوہ لوری کا ڈرائیور اور کلینر ہلاک ہو گئے۔ ٹکر کے فوراً بعد بس میں آگ بھڑک اٹھی۔ اسی دوران وہاں سے گزرنے والے ایک DCM ڈرائیور نے اپنی گاڑی روک کر بس کے شیشے توڑے، جس کے باعث مسافر جان بچانے میں کامیاب رہے۔ کھڑکیوں سے چھلانگ لگانے کے دوران 10 سے زائد مسافروں کو معمولی چوٹیں آئیں۔ آگ پھیلنے سے لوری بھی جل کر خاکستر ہو گئی۔ بس ڈرائیور، لوری ڈرائیور اور کلینر کی نعشیں اس قدر جھلس گئی کہ شناخت مشکل ہو گئی۔ مسافروں کا تمام سامان بھی جل کر راکھ ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی، بچاؤ اور راحت کاری کے کام انجام دیے، جبکہ دیگر زخمیوں کو نندیال کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا۔ واضح ہے کہ حالیہ دنوں میں خانگی ٹریولز کے بس حادثات کی وجہ سے مسافرین میں تشویش کی لہر پائی جاتی ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ کرناٹک کے دھارواڑ شہر کے مدافعتی علاقے میں چہارشنبے کی صبح ایک 19 سالہ نوجوان لڑکی کی نعش برآمد ہوئی۔ دیہی پولیس نے مقتولہ کی شناخت زکیہ کے طور پر کی ہے، جو گاندھی چوک دھارواڑ کی رہائشی تھی۔ زکیہ نے گزشتہ سال پیرامیڈیکل کورس مکمل کیا تھا اور ملازمت کی تلاش میں تھی۔ اس کی نعش ایک زرعی کھیت میں پائی گئی۔ چہرے پر چوٹ کے نشانات تھے، جبکہ دوپٹہ گلے میں بندھا ہوا تھا۔ پولیس کے مطابق یہ واضح نہیں ہو سکا کہ قتل کسی اور مقام پر ہوا یا نعش کو یہاں لا کر پھینک دیا گیا۔ معاملے کی تفتیش کے لیے CCTV فوٹیج کی جانچ کی جا رہی ہے اور نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق زکیہ منگل کی شام گھر سے یہ کہہ کر نکلی تھی کہ وہ لیب میں کام کے لیے جا رہی ہے، مگر رات تک واپس نہیں لوٹی۔ گھر والوں نے فون کیا تو موبائل بند ملا اور تلاش کے باوجود کوئی سراغ نہ ملا۔ چہارشنبے کو پولیس نے گھر والوں کو زکیہ کی موت کی اطلاع دی۔ اس سلسلے میں رورل پولیس میں مقدمہ درج کر لیا گیا اور تحقیقات جاری ہے۔ حیدرآباد میں ایک انتہائی دلخراش اور افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ جگت گری گٹھا پولیس اسٹیشن کے علاقے میں واقع وجے نگر کالونی میں نتیش کمار نامی شخص اپنی بیوی آمنی، بیٹے نتیش اور 18 سالہ بیٹی سریجا ویلی کے ساتھ مقیم تھا۔ سریجا ویلی پیدائشی طور پر معذور تھی، جس کی وجہ سے خاندان پہلے ہی بہت سے مسائل کا شکار تھا۔ گزشتہ چند دنوں سے خاندان شدید مالی تنگی اور پریشانیوں میں مبتلا تھا۔ انہوں نے اجتماعی خودکشی کا فیصلہ کیا۔ 2 روز قبل اس جوڑے نے پہلے اپنی 18 سالہ معذور بیٹی کو قتل کیا۔ قتل کے بعد یہ تینوں افراد ماں، باپ اور بیٹا اپنے گھر میں ہی نعش کے ساتھ بیٹھے رہے۔ بعدازاں انہوں نے اپنے ہاتھوں کی رگیں کاٹ کر خودکشی کر لی۔ تقریباً 48 گھنٹے گزر جانے کے باوجود زندہ تھے اور کافی خون بہہ رہا تھا۔ آخرکار بیٹے نتیش نے اپنے ایک دوست کو فون کر کے پورا واقعہ بتایا۔ دوست نے فوراً پولیس کو اطلاع دی۔ جب پولیس موقع پر پہنچی تو وہاں کا منظر دیکھ کر سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ زخمی حالت میں موجود ماں باپ اور بیٹے کو فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے ان کی حالت نازک اور تشویشناک قرار دی۔ پولیس نے نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے گاندھی اسپتال کے مرداخانہ منتقل کر دیا اور اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ تلنگانہ کانگریس کے دفتر گاندھی بھون میں نظام آباد پارلیمانی حلقے کے جائزہ اجلاس کے دوران اس وقت سیاسی ماحول گرم ہو گیا جب کانگریس کے سینئر قائد جیون ریڈی کا غصہ اچانک بھڑک اٹھا۔ گاندھی بھون میں جاری اجلاس میں جگتیال کے MLA ڈاکٹر سنجے کی موجودگی دیکھ کر جیون ریڈی برہم ہو گئے اور ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اجلاس کے بیچ ہی واک آؤٹ کر دیا۔ اجلاس سے باہر آتے ہی جیون ریڈی نے میڈیا کے سامنے کھل کر اپنی ناراضگی ظاہر کی اور سوال کیا کہ TRS کے MLA کو کانگریس کے اندرونی اجلاس میں شرکت کی اجازت کیسے دی جا سکتی ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ ڈاکٹر سنجے اب بھی BRS میں ہونے کا حلف نامہ دے چکے ہیں، پھر ایسے شخص کی موجودگی میں پارٹی کے اندرونی معاملات پر بحث کیسے ممکن ہے۔ تلنگانہ کے ہنمکنڈا ضلع کے ایڈیشنل کلکٹر اور ضلع محکمہ تعلیم کے انچارج آفیسر وینکٹ ریڈی کے غیر قانونی اثاثوں کا انکشاف ہوا۔ رشوت لیتے ہوئے پہلے ہی گرفتار اور معطل کیے جا چکے وینکٹ ریڈی کے خلاف اینٹی کرپشن بیورو نے آمدنی سے زائد اثاثوں کا مقدمہ درج کرتے ہوئے حیدرآباد کے سرور نگر میں واقع ان کی رہائش گاہ سمیت 8 مقامات پر ایک ساتھ دھاوے کیے۔ تلاشی کے دوران تقریباً 7 کروڑ 69 لاکھ روپے مالیت کے منقولہ اور غیر منقولہ اثاثے ضبط کیے گئے، جن میں مکانات، پلاٹس، زرعی اراضی، نقد رقم، بینک جمع پونجی،
لگژری گاڑیاں اور سونے کے زیورات شامل ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ خانگی اسکول کی منظوری کے معاملے میں رشوت کیس کی تفتیش کے دوران یہ اثاثے سامنے آئے، جس پر اینٹی کرپشن بیورو نے ان کے خلاف انسداد بدعنوانی قانون 1988 کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔